I mean, this is a great time for you, mashallah. There's a lot to be happy about. You're, I mean, newlywed. मैं तो newlywed ही कहूँगी अभी तक, है ना? अभी newlywed. I mean, 2 ड्रामे आपके on air हैं इस वक्त, which are the talk of the town, and that's quite amazing. एक तो of course you're playing this dynamic young girl, Ameera, in Rakib Se, which is such a complicated character in an otherwise maybe love story है या simple है. बीगुल ने कहा बड़ी simple story है, characters complicated है, लेकिन हर बंदा सोचता है अमीरा जो है वो कौन है, क्या है? Does she have a crush on मकसूद साहब या उसकी पहले हमारा ख्याल था शायद उन्हीं की बेटी हो. मुझे बताएं कि how did the project come to you? How did you sign on for it? It's obviously led by 4 women, right? Rakib Se is like the story of these 4 women, and Ameera has a huge role to play. Thank you so much. Basically Kashif bhai came up with this project to me, and I was shooting for Khuda Aur Mohabbat. तो जब उन्होंने ये project मुझे offer किया तो काशिफ भाई के साथ तो after Ranjha Ranjha it was such an experience कि मैंने बोला कि I will do anything to work with you. Absolutely. I will like take a gap and do. और उस वक्त 1 साल हो गया था हमें खुदा और मोहब्बत करते हुए, तो I was like okay, it's high time, probably I can take another project and do it in the middle of this. तो जब उन्होंने मुझे ऑफ़र किया और उन्होंने जब मुझे स्टोरी सुनाई तो सबसे पहले जब उन्होंने मुझे ऑफ़र किया तो मैंने तो हाँ बोल दी सिर्फ इसी नाम पे कि सानिया सईद जी हैं, नुमान इजाज़ साहब हैं और काशिफ भाई डायरेक्ट कर रहे हैं. तो मतलब और बीगुल की स्क्रिप्ट है तो इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए? दिस इज़ अ कंप्लीट पैकेज. और फिर जब उन्होंने काशिफ भाई ने मज़ीद स्टोरी सुनाई एंड ऑल ऑफ इट, लाइक काशिफ भाई डन है प्लीज, मतलब डन है. मैंने आज तक मतलब मुझे नहीं लगता कि शायद किसी को यकीन आएगा इस बात का, बट आई डोंट रीड स्क्रिप्ट्स. लाइक आई फाइंड देम रियली बोरिंग. आई फाइंड देम रियली बोरिंग शुरू में, लेकिन जब मैं कर रही होती हूँ काम, मतलब मुझे कहानी पता होती है शुरू से लेकर आखिर तक कि मेरे कैरेक्टर की और बाकी सबकी भी ऑल ओवर प्रोजेक्ट की एक जनरल कहानी क्या है और सारी चीज़ें. बट मैं जब भी कोई सीन करने जा रही होती हूँ मेरा उसी वक्त होता है कि मैं वो पहली दफ़ा पढ़ रही होती हूँ एंड आई डू इट विद ऑल दीज रॉ फीलिंग्स. मतलब ये नहीं होता कि मैंने वो कुछ पहले से पढ़ा हुआ होगा और डिसाइड किया हुआ होगा कि मैं इस जगह पे ऐसा करूँगी या वैसा करूँगी. मैं उसी वक्त वो सीन पढ़ती हूँ एंड देन वी रिहर्स. डायरेक्टर साहब कुछ कहते हैं, को एक्टर्स के साथ एक केमिस्ट्री होती है तो वो सीन बन जाता है. सो आई एम लाइक दैट. तो व्हाट इज द रीजन फॉर साइनिंग ऑन देन? द नेम्स, डायरेक्टर, राइटर के कौन-कौन है? डायरेक्टर, बीगुल, एवरीथिंग. मतलब इट वाज सच अ ह्यूज पैकेज. मतलब I would do anything, but I won't leave this chance. कि मतलब आपको नुमान इजाज़ साहब, सानिया सईद जी, हदीका जी, of course, it's first project as an actor. तो मैंने बोला इतने नाम काफ़ी हैं, अब इसमें मैं ये भी बोलूँ कि स्क्रिप्ट पढ़नी है या कुछ. But I read the whole script because the character was so complicated कि मैंने बोला यार मुझे नहीं लगता कि मतलब मैं इस कैरेक्टर को बगैर स्क्रिप्ट पढ़े कर सकती हूँ, क्योंकि मेरे लिए ये जानना ज़रूरी है कि बीगुल ने कैसे इसके सीन्स लिखे हुए हैं. क्योंकि आप वो डायलॉग पढ़ते हैं तो आपको मज़ीद रियलाइज़ होता है कि यार इसका लहजा क्या है, इसका बिहेवियर क्या होगा, इसके रिएक्शंस क्या होते हैं, इसका ब्रॉट अप क्या है, हाउ विल शी रिएक्ट. मतलब अगर अनयूजुअल है तो कितना अनयूजुअल है, क्या चीज़ें, ऑल दोज यू नो डिटेल्स. फिर मैंने स्क्रिप्ट पढ़ा और मैं काशिफ भाई के सेट पे गई एंड काशिफ भाई वाज लाइक अच्छा स्क्रिप्ट पढ़ा. मैंने कहा जी मैंने पढ़ा है, मैंने पूरा स्क्रिप्ट पढ़ा है. तो दैट्स हाउ इट ऑल स्टार्टेड. बट इट वाज मेनली काशिफ भाई, बीगुल, नुमान इजाज़ साहब, सानिया सईद जी एंड हदीका जी. तो इन योर ओन अंडरस्टैंडिंग इकरा, ऑब्वियसली जो भी रकीब से देख रहा है उसको एक अपना इमेज बन रहा है हर किरदार का कि अच्छा सकीना ऐसी है, हाजरा में ये इश्यूज़ हैं, ये मार देगी किसी ना किसी को, यू नो हर बंदा अपना बैगेज लेके चल रहा है. आपकी नज़र में अमीरा का क्या किरदार है? मेरी नज़र में अमीरा का किरदार ऑफ कोर्स एक कॉम्प्लिकेटेड लड़की का है जिसका बचपन एक ऐसे बाप को देखते हुए गुजरा है जो सिर्फ उसकी माँ पे तशद्दुद करता है और एक ऐसी माँ को देखते हुए गुजरा है जिसको कभी भी उसके बाप से मोहब्बत नहीं थी. मतलब 20 साल तक उसकी पैदाइश से अभी तक she has always been in love with one guy. बिल्कुल. और उसने कभी भी एक मोहब्बत का रिलेशनशिप नहीं देखा, एक माँ बाप की केमिस्ट्री नहीं देखी, एक माँ की फीलिंग उसके बाप के लिए और बाप की फीलिंग माँ के लिए कभी नहीं देखी है. सो शी डजंट नो दोज बेसिक फीलिंग्स जो एक बच्चा अपने माँ बाप से सीखता है. बेसिक इमोशन नहीं देखा. बेसिक इमोशन उसने वो ह्यूमन इमोशन नहीं देखा. और उस पे फिर
یہ بھی افیکٹ ہوا کہ اس کے باپ نے کبھی بھی اس کو اس طریقے سے نہیں سمجھا جیسے ایک باپ بیٹی کا ریلیشن شپ ہوتا ہے. ایک پھر مجھے لگتا ہے کہ وہ اس لیول پہ بھی پہنچ گئی ساری مار کھا کے اور وہ ساری مار اپنی ماں کی بھی دیکھ کے کہ وہ ڈھیٹ ہو گئی. شی واز لائک آپ نے اینڈ آف دا ڈے کیا کر لینا ہے, آپ نے مارنا ہے مار لو, کیا ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوگا. اینڈ دین شی از اے کائنڈ آف اے گرل ہو تھنکس کہ بھائی کیونکہ کوئی سمجھانے والا نہیں تھا تو جو میں سوچتی ہوں میں صحیح سوچتی ہوں. اینڈ آئی ایم تھنکنگ ایبسلیوٹلی رائٹ. سو یو ڈونٹ کم اپ ٹو می اینڈ ٹیل می کہ ایڈوائس میں کہ یار یہ اس طریقے سے ہو جائے یا یہ, کیونکہ کبھی بھی بڑوں نے سمجھایا ہی نہیں. تو اب وہ ایک ایسی ٹین میں اپنی آ گئی ہے جیسے کہ ہو جاتے ہیں لوگ, بالغ ہو جاتی ہیں بچیاں, کہ بھائی میں اب جو بھی سوچ رہی ہوں اور کر رہی ہوں وہ میری مرضی ہے اور میں بالکل صحیح کر رہی ہوں, کیونکہ مجھے کبھی کسی نے نہیں بولا تو میں ہمیشہ صحیح کرتی آئی ہوں. اینڈ آئی ول فیل واٹ ایور آئی وانٹ ٹو, آئی ول ڈو واٹ ایور آئی وانٹ ٹو, اینڈ آئی ول ڈیسائڈ کہ میں اپنی زندگی کو کس ڈائریکشن میں لے کے چلنا چاہتی ہوں, اب وہ چاہے کہیں بھی ہو. شی تھنکس شی از مور انٹیلیجنٹ دین ہر موم. شی پروبیبلی از. شی پروبیبلی از, بٹ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ماں باپ سے, چاہے ماں باپ آپ کے جو بھی ہوں, آپ کبھی بھی اپنے ماں باپ سے زیادہ عقل مند نہیں ہو سکتے, کیونکہ جو ان کی زندگی اور جو ان کا ایکسپیرینس گزرا ہے وہ اس سے آپ کبھی بھی کمپیٹ نہیں کر سکتے, چاہے آپ جتنے بھی شارپ ہو. واٹ از دی ایکویژن وی سی بٹوین امیرا اینڈ مقصود صاحب؟ بہت اسپیکولیشن ہے کہ جی مے بی شی ہیز اے کرش آن مقصود صاحب. کئی لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, شی از لکنگ ایٹ ہم لائک اے فادرلی فگر, کہ ایسا باپ ہوتا, شاید میرا بھی ایسا باپ ہوتا. پھر یا کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم بھی سوچتے ہیں کہ نہیں, اس کی زندگی میں محبت کی اتنی کمی ہے کہ وہ کہتی ہے کہ اف یہ جو میری ماں کا اور مقصود صاحب کا ریلیشن شپ ہے ایسی ہر عورت کو ملے. کبھی کبھی لگتا ہے ان میں سے کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ ایک سوال میں آپ سے پوچھوں گی. مجھے لگتا ہے کہ اٹس آئی اوپننگ فار ہر کہ یہ بھی ڈائنامک ہوتا ہے گھر کا, جہاں ایک مرد اپنی بیوی کو اتنی عزت دے رہا ہے, اس نے تو نہیں دیکھا, تو وہ کچھ اور اسٹرک ہے سارے سچویشن سے. اور اسٹرک مجھے لگتا ہے کہ وہ بچپن سے رہی ہے, کیونکہ اس نے اتنی کہانیاں اس کی سنی ہیں مقصود صاحب کی, اور اتنا نام سنا ہے اپنی ماں سے اور اپنے باپ سے بھی ان اے ڈفرنٹ وے. بٹ یس, شی ہیز ہرڈ سو مینی تھنگس اینڈ سو مینی اسٹوریز اینڈ دوز فیری ٹیلز, بالکل ان کے بارے میں, کہ اور اسٹرک تو وہ پہلے سے ہی ہے کہ یار داخل ہی جو کہ مطلب اگر مرد ہوتا ہے تو وہ ایسا ہوتا ہے, مکمل مرد ایسا ہوتا ہے جو اچھا انسان بھی ہوتا ہے, بیوی کو عزت بھی دیتا ہے, محبت بھی کرتا ہے, پڑھا لکھا بھی ہے, سب کچھ. تو اب جب وہ ان سے ملی ہے تو اس کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. مطلب she thinks she knows him, she already knows him, so it's not the first time that she's meeting him, کیونکہ وہ ملی بھی تو ان سے بہت پہلے سے ہے, اب فزیکلی وہ ملی ہے, دیکھا پہلی دفعہ.